Before watching this video, please don't forget to subscribe our channel and push the bell icon button. The Nation Guider, a light of hope, a channel which carries you through the history to the bright future. Let's have another journey to the Muslim countries in a pictorial way. Let's find out how beautiful norms and cultures Muslims have. डियर लिसनर, मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं। अगर सब यूनाइट हो जाएं तो यकीन करें पूरी दुनिया का मुकाबला कर सकते हैं। मुसलमानों के तारुफ के अंदर हम पहुंच गए हैं अपनी चौथी वीडियो पर, और जिस मुल्क का हम तारुफ आपके सामने पेश कर रहे हैं वो है द रिपब्लिक ऑफ मॉरिटानिया। ये भी एक मुसलमान मुल्क है। ये भी उन फलक के सितारों में से एक सितारा है जो आसमान पर चमक रहे हैं। मुसलमान ममालिक मॉरिटानिया भी एक ऐसा मुल्क है जो समुंदर के किनारे वाक़या है। इस पर भी साहिल समुंदर है। इसकी अपनी तहजीब, अपनी सकाफत है। मुसलमान बाकी ममालिक की तरह इस मुल्क के अंदर भी अपनी तारीखी विरसा है। इसका ज्यादातर हिस्सा कॉपर पर और सी फूड पर मुनहसर है। इस मुल्क में अपनी तर्ज के फन तामीर है। ये मुल्क भी बाकी मुसलमान मुल्कों की तरह आबादी में बड़ा गुंजान है। डियर व्यूअर्स, हम बात कर रहे हैं मुसलमानों की कि मुसलमान सारे जो अलग अलग हैं, छोटी ताकतें हैं, बड़ी ताकतें हैं, वो अगर मिलकर एक ताकत बन जाएं, एक आवाज बन जाएं, तो यकीन करें पूरी दुनिया से मुसलमानों की न सिर्फ गुर्बत खत्म हो जाए बल्कि उनकी ताकत भी बन जाए। डियर व्यूअर्स, इसी तरह इसी तारुफ में जो अगला मुल्क है जिसको हम बयान करने जा रहे हैं वो है किंगडम ऑफ मोरक्को। ये भी मुसलमान मुल्क है। दुनिया के नक्शे पर ये आया है। इसकी अपनी तारीखी विरसा है। इसका अपना फन तामीर है। तारीख में ये बहुत तारीखी सकाफत के लिहाज से ये बड़ा रिच माना जाता है। इसकी अपनी फन तमीर का भी वही इस्लामिक फन तमीर का टच इसमें नुमाया है। यहाँ पर ग्लेशियर्स हैं, पहाड़ी चोटियां हैं, यहाँ पर बंजर पहाड़, जो चटियल मैदान, रेगिस्तान, बिल्कुल हर तरह की सीनरी से ये मुल्क भरपूर है। टूरिज्म के लिए भी ये मुल्क बहुत फेवरेट है। यहाँ पर भी जमहूरी निज़ाम हुकूमत है। इसके अलावा ये मुल्क भी साहिल समुंदर पर वाक़या है। इसकी अपनी बर्री, बहरी और हवाई फौज भी है, और ये जियो स्ट्रेटजिकली ये दुनिया में अहम हिस्से पर वाक़या है। यहाँ पर भी बुलंदोबाला इमारतें आपको मिलेंगी। इस मुल्क की इकॉनमी ज्यादातर इंसुलेटेड वायर और कॉपर पर है। ये इंडस्ट्री की तरफ रागब है ये मुल्क। इसका अपने फन तामीर है। इसकी फन तामीर दुनिया में यूनिक है। तारीखी लिहाज से भी किंगडम ऑफ मोरक्को की अपनी एक हैसियत है। इसके साथ साथ किंगडम ऑफ मोरक्को ज़राअत में भी बड़ा अहम है। यहाँ पर फ्रूट्स बहुत मशहूर है दुनिया में। इसके अलावा यहाँ पर टूरिज्म को डेवलप किया जाता है। यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो डियर व्यूअर्स, बहुत से खूबसूरत इस्लामी मुल्कों में किंगडम ऑफ मोरक्को का शुमार भी होता है। अगर ये सारे इस्लामी मुल्क एक नगीने की तरह अगर आपस में जुड़ जाएं, आपस में इनका यूनाइट हो जाए, तो यकीन करें दुनिया में मुसलमानों की एक बड़ी स्ट्रॉन्ग जो है वो आवाज बन सकती है। लाजमी नहीं है कि आपस में एक हो जाएं, लेकिन चले किसी हद तक इन्हें यूनाइटेड होना चाहिए। अगला जो मुल्क है डियर व्यूअर्स मुसलमानों के इस लड़ी में से वो है द रिपब्लिक ऑफ मोज़ाम्बिक। ये मुल्क मोज़ाम्बिक ये भी मुसलमानों का एक मुल्क है। इस मुल्क का भी अपनी फन तामीर है। इसकी भी बर्री, बहरी और हवाई फौज है। ये भी ज़राअत पर भी इसका इन्हसार है। समुंदर इस मुल्क में भी है, यानी ये भी समुंदर के साहिल पर है, और अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी ये मुल्क भी दुनिया के नक्शे में रखता है। इस्लामी मुबारक में द रिपब्लिक ऑफ मोज़ाम्बिक एक खास किस्म का इसकी अपनी एक जगह है। इसका अपना फन तामीर है। इसकी अपनी सकाफत है। इनकी इकोनॉमी में टोबैको और इलेक्ट्रिक करंट जो है वो नुमाया यहाँ पर है।
साहिल समुंदर की वजह से सी फूड इनके बड़े मशहूर है। इसके अलावा इनका अपनी तारीखी तौर पर एक मुकाम है दुनिया के नक्शे पर। इनकी अपनी एयरलाइंस भी है बाकी मुल्कों की तरह। फन तमीर इनका, जैसे मैं पहले बात कर चुका हूँ कि वो यूनिक है। इस्लामिक फन तमीर हर मुसलमान मुल्कों में आपको नजर आएगा और हर मुल्क में एक इस्लामिक टच आपको मिलता है, वही टच आपको उज़्बेक भी मिलेगा। इसके अलावा जो अगला मुल्क है जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं डियर व्यूअर्स, इस्लाम की इस खूबसूरत लड़ी में इस तस्वीर का एक और दाना, द रिपब्लिक ऑफ नाइजर। द रिपब्लिक ऑफ नाइजर भी मुसलमानों के जिस्म का एक हिस्सा। इस मुल्क के झंडे में भी 3 रंग हैं, सुर्ख, सब्ज और सफेद। इसका कौमी निशान आपके सामने है। रिपब्लिक ऑफ नाइजर भी दूसरे इस्लामी मुल्कों की तरह एक इस्लामी टच लिए हुए है। इसके भी जियो स्ट्रेटेजिकल पोजीशन बड़ी अहम है दुनिया के नक्शे में, ये भी एक बड़ी अहम जगह पे वाक़या है। इस मुल्क में भी अपने इसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर है, इस मुल्क का अपना तहजीबी विरसा है, इस मुल्क का अपना तारीखी विरसा है। इसके अलावा इस मुल्क के भी अपनी फन तामीर का एक अपना अंदाज है और ये डिफरेंट यूनिक अंदाज आपको और बाकी मुल्कों में कम नजर आएगा। यहाँ की मसाजिद, यहाँ का फन तामीर यूनिक किस्म का है। डियर व्यूवर्स, हम बात कर रहे हैं इस्लामी ममालिक की और ये आपके सामने एक सीरीज हमने शुरू की हुई है जिसके अंदर हम पिक्टोरियल इंट्रोडक्शन दे रहे हैं तमाम इस्लामी ममालिक का। रिसेंटली जो फ़लस्तीन और इसराइल का मसला बना है और उसमें तमाम इस्लामी ममालिक की खामोशी ने मुझे मजबूर किया कि मैं एक ऐसी वीडियो बनाऊं जिसके अंदर तमाम मुसलमानों को ये पता चल सके कि उनकी ताकत कितनी है और वो किस कदर स्ट्रॉन्ग है, बशर्ते कि वो आपस में यूनाइट हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं। बस यही चीज़ है। अगर कोई भी अहले इल्म, अहले अक्ल बंदा इस चीज़ पे नज़र दौड़ाएगा तो उसको समझ आएगी कि दुनिया में मुसलमान इसलिए ज़िल्ल ख्वार है और रुसवा हो रहे हैं कि उनके दरमियान यूनिटी नहीं है। तो आपके सामने हम दिखा रहे हैं हिस्ट्री, तारीख रिपब्लिक ऑफ नाइजर की, जिसका मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि इसका अपनी एक यूनिक किस्म की फन तामीर है और इसकी भी तारीख के अंदर आपको इस्लामी टच मिलेगा। मुसलमान जहाँ जहाँ भी रहते हैं उनकी फन तामीर हो, उनकी सकाफत हो, उनकी तहजीब हो, उसके अंदर इस्लाम का टच आना इसलिए भी ज़रूरी है कि मुसलमानों में इस्लाम पहले है और बाकी चीज़ें इस्लाम के अकॉर्डिंगली सारे मुसलमान सेट करते हैं। इसलिए आप जहाँ भी देखेंगे आपको इस्लामी टच नज़र आएगा। डियर व्यूअर्स, इस लड़ी की अगले दाने की, तस्बीह के दाने की अगर हम बात करें तो वो फेडरल रिपब्लिक ऑफ नाइजीरिया है। दुनिया के नक्शे में ये भी एक बेहतरीन इस्लामी मुल्क है जो अपनी जियोग्राफिकली यूनिक आइडेंटिटी रखता है। इसकी भी अपनी एक सकाफत है, अपनी तहजीब है और अपनी तारीख है। जैसे कि बाकी मुल्कों में इस मुल्क के अंदर भी आपको फन तामीर में इस्लामिक टच नज़र आएगा। दुनिया के नक्शे पर ये अपना एक मुकाम बनाने में कामयाब हुए हैं। इनकी भी अपनी अफवाज हैं और ये भी बर्री, बहरी और फ़ज़ाई अफवाज, तीनों अफवाज रखते हैं। यहाँ इस मुल्क के अंदर भी अपने एक यूनिक किस्म की सीनरी है, पहाड़ी इलाका जात है, सरसब्ज किस्म की चट्टानें हैं। इसके अलावा मैदानी इलाका भी इस मुल्क में है और यहाँ की आबादी भी गुंजान है। फेडरल रिपब्लिक ऑफ नाइजीरिया के तर्ज जो फन तामीर है वो बिल्कुल बाकी इस्लामी मुल्कों की तरह है। इसका ज़्यादातर हिस्सा ज़राअत पर इन्हसार करता है और इसके अलावा ये मुल्क भी उन मुल्कों में शामिल है जो साहिल समुंदर रखते हैं। साहिल समुंदर की वजह से दुनिया की जो मईशत है उसके अंदर ये मुल्क अहम किरदार अदा करता है। फन तामीर के लिहाज से और सकाफत के लिहाज से ये बाकी इस्लामी मुल्कों की तरह इस मुल्क की भी फन तामीर इस्लामिक टच पर है, इस्लामिक तर्ज तामीर है। मसाजिद की तामीर यहाँ बिल्कुल पाकिस्तान में मसाजिद की तामीर की तरह है और इस तरह मक्का और मुअज़्ज़मा की जो जिस तरह मसाजिद तामीर की गई हैं वहाँ उसी तरह यहाँ भी मसाजिद तामीर की जाती हैं। डियर व्यूअर्स, हम जो मुसलमान मुल्कों के पिक्टोरियल तारुफ करवा रहे हैं उसके अंदर आपके सामने जिस वक्त मुल्क जिसका तारुफ हम करवा रहे हैं वो फेडरल रिपब्लिक ऑफ नाइजीरिया है। यहाँ भी खेलों की तरफ बहुत तवज्जो दी जाती है। डियर व्यूअर्स, इस तारुफ के अंदर इस मुसलमान ममालिक की इस तस्बीह के दाने के अंदर जो अगला मुल्क है वो है सुल्तानेट ऑफ ओमान, यानी ये ओमान की सल्तनत है। इसका भी अपना दुनिया के नक्शे पर
ایک اپنا مقام ہے، یہ چاروں طرف سے سمندر میں گھرا ہوا ملک ہے۔ اس کا فن تعمیر عربی ثقافت سے بہت قریب ہے، عربی طرز تعمیر ان کی جو فن تعمیر ہے اس میں نمایاں نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ ساحل سمندر پر ہونے کی وجہ سے، ساحل سمندر پر بنائے جانے والے، آباد کی جانے والی آبادی شہروں کی وجہ سے، شہروں کی طرز پر اس کی بھی فن تعمیر ہے، اور اس کی فن تعمیر میں بھی اسلامک ٹچ آپ کو نظر آئے گا، جس طرح باقی اسلامی ملکوں میں آپ کو نظر آتا ہے۔ تیل کے ذخائر ہونے کی وجہ سے یہ ملک بھی دنیا کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی رکھتا ہے، اور اس ملک کی زیادہ تر حصہ جو ہے وہ میں پہلے بتا چکا ہوں کریوڈ آئل پر ہے۔ اس طرح گیس پر بھی اس ملک کی اکانومی کا انحصار ہے۔ گیس اور آئل ہونے کی وجہ سے ظاہری بات ہے یہ ملک دنیا کے امیر ترین ملکوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور مسلمان ملک ہے۔ ظاہری بات ہے جو ہم بات کرنے جا رہے ہیں، یہ تعارف کروانے کا مقصد وہی ہے کہ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، اور اگر یہ سارے مسلمان یونائٹ ہو جائے، اکٹھے ہو جائے، تو یقین کرے کہ دنیا میں ان کی طاقت جو ہے اس کا توتی بولے۔ ڈیئر ویورز، سلطنت عمان جو ہے اس کے، جیسے میں نے کہا کہ تین طرف سے سمندر ہے، تو سمندر کی وجہ سے اس کے بیچز، یہاں کا انفراسٹرکچر سیر و سیاحت کے لیے بہت ہی دیدنی ہے اور بہت ہی پرکشش ہے۔ کیونکہ فنانشی طور پر یہ ملک سٹرونگ ہے، تو لہذا اس کی فن تعمیر میں بہت کمال کی مہارت حاصل کی ہے دوسرے عرب ممالک کی طرح، جس کی وجہ سے بہت سے ٹورسٹ اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ ڈیئر ویورز، آگے بڑھتے ہیں اور ان مسلمان ملکوں میں اگلے جس ملک کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے کنگڈم آف جارڈن۔ جارڈن بھی دنیا کے نقشے پر اگرچہ ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن اسلامی طرز تعمیر، اسلامک ثقافت کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اس کے جھنڈے میں 4 رنگ ہیں، سبز، سفید، کالا اور سرخ۔ اس ملک کی فن تعمیر اسلامک طرز تعمیر ہے، اور اس کے علاوہ اس کی تہذیب بھی اسلامک ہے۔ تاریخی لحاظ سے اور جیوگرافیکلی یہ ملک بڑی اہم حیثیت رکھتا ہے، اور مسلم ممالک میں بھی اس ملک کا اپنا ایک نام ہے۔ یہاں پر بھی جمہوری نظام ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پر پہاڑ ہے، سمندر ہے، اور کچھ چٹیل میدان ہیں۔ یہ اس کی آپ کو جو لینڈسکیپ میں ملے گا۔ اس ملک کے اندر بھی جو فن تعمیر ہے وہ بڑا جدت، اس ملک کی جو معیشت ہے اس کا انحصار زیادہ تر گولڈ مائننگ پر ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سے کیمیکلز اور مکس انڈسٹریز کا دار و مدار ان کی معیشت پر ہے، اور یہ بہت سی انڈسٹریز اس ملک میں ہیں۔ اس کے علاوہ زراعت پر بھی اس ملک کا انحصار ہے۔ یہ ملک دنیا کے نقشے پر ایک بہترین اسلامی ملک کے طور پر ریپرزینٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے ہاں لینڈسکیپ بڑی خوبصورت ہیں، اس کا فن تعمیر، مساجد اور دوسری فن تعمیر اسلامک ٹچ کے ساتھ ہے۔ ڈیئر ویورز، جو ہم اسلام ملکوں کی بات کر رہے ہیں اس کے اندر جارڈن کی جو ثقافت ہے وہ ایک اپنی یونیک قسم کی ہے۔ اس کے بعد اگلی باری آتی ہے اسلامک ریپبلک آف پاکستان کی۔ ڈیئر ویورز، یہ ہے ہمارا پیارا پاکستان۔ دنیا کے نقشے پر ایک ابھرتی ہوئی جو ہے یہ جمہوریت ہے۔ اگرچہ کہ یہ بھی دنیا کے نقشے میں ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن اپنے فن تعمیر، اپنی ثقافت کے لحاظ سے اس ملک میں بھی اسلامک ٹچ آپ کو ملے گا فن تعمیر میں۔ اس کے علاوہ جدیدیت کا رنگ بھی آپ کو یہاں پر فن تعمیر میں نظر آئے گا۔ اگر یہ کہا جائے کہ پاکستان جدید اور تاریخی ثقافت کی ملاپ ہے تو یہ جھوٹ نہ ہوگا۔ یہاں پر آپ کو بڑی بڑی چٹانیں ملیں گی، بڑے بڑے گلیشیئرز، اونچے اونچے پہاڑ، دنیا کے دوسرے نمبر پر بلند ترین چوٹی K2، اس کے علاوہ چراگاہیں، سرسبز پہاڑ، برف سے ڈھکے ہوئے پہاڑ، میدان، سمندر، اس کے علاوہ صحرا اور بہترین خوبصورت لینڈسکیپ سے سجا ہوا یہ ملک پاکستان، جہاں پر ٹورزم کا بہت زیادہ سکوپ ہے، لیکن کچھ نامساعد حالات کی وجہ سے پاکستان ٹورزم کو اتنا زیادہ پروموٹ نہیں کر سکا۔ امید ہے اب آگے بڑھ کر یہ ملک اپنے ٹورزم کو بھی پروموٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ اسلامی ملکوں کی جو ہم بات کر رہے ہیں اس کے اندر پاکستان کلیدی کردار ادا کر رہا ہے اور کر بھی سکتا ہے کہ اگر یہ سارے اسلامی ملکوں میں اتحاد اور اتفاق پیدا کر سکیں۔ OIC جیسے جو ہمارے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پر مسلم ممالک اکٹھے ہو کر بھی شاید دنیا کو اکٹھے نظر
نہیں آ رہے، اس میں بھی یہ اپنا ایک کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس ملک کا زیادہ تر معاشرے کا زیادہ تر انحصار جو ہے وہ زراعت پر ہے، اس کے علاوہ اب یہ انڈسٹریز کی طرف بھی بڑھ رہا ہے، اور یہاں پر گولڈ، گیس اور کوئلے کے ذخائر بھی بیش بہا موجود ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ یہ ملک ان ذخائر کو کس طرح سے ایکسپلور کرتا ہے۔ فن تعمیر میں جیسے میں نے کہا جدت ہے، تو اس کے ساتھ تاریخی لحاظ سے بھی یہ ملک اپنے تاریخی ورثے کو اپنے آغوش میں لیے ہوئے ہے۔ اس ملک کے اندر بہترین، دنیا کی بہترین افواج میں سے افواج ہے، بہترین انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ سپورٹس کے اندر اس ملک نے بہت سے نام کمائے ہیں، جیسے کرکٹ ہے، ہاکی ہے، اس طرح اسکواش ہے، سنوکر ہے، اور اس کے علاوہ اولمپکس میں بھی بہت سی کھیلوں میں نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ بہترین لینڈسکیپ کی وجہ سے یہ ملک خوبصورت ترین جو مسلم ممالک ہیں ان میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ مساجد کی فن تعمیر بالکل انڈیا، پاکستان اور عرب کے سے یہ انسپائر بالکل سیم ہے۔ اس کے علاوہ شمالی علاقہ جات کے اندر آپ کو کچھ چائنیز طرز کی انسٹرکشن بھی ملے گی، اس کے علاوہ کچھ خاص قسم کی یونیک بھی آپ کو وہاں پر لینڈسکیپس ملیں گے، جو کہ اپنے آپ میں ایک دیدنی۔ ڈیئر ویورز، اس ملک کے جتنے حصے ہیں ہر حصے کی اپنی ثقافت ہے۔ اگر آپ پنجاب میں آئیں، سندھ میں جائیں، بلوچستان، KPK، اس کے علاوہ گلگت بلتستان، یہ سارے وہ علاقے ہیں جن کی اپنی ثقافت ہے، اور ہر علاقے اس وطن کا ہر حصہ اپنی ثقافت کو اپنے آغوش میں سمیٹے ہوئے ہے۔ آج کی اس ویڈیو کا کیونکہ تعلق سیدھا اسلامی اتحاد کے ساتھ ہم نے رکھا ہوا ہے، تو یہاں میں بات ضرور وہی کرتا جاؤں گا کہ اگر پاکستان دوسرے اسلام ملکوں کے ساتھ مل کر کسی اتحاد کو پروموٹ کرتا ہے، مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں، تو یقین کریں کہ اس میں اس ملک کا بڑا کلیدی کردار ہوگا۔ عام طور پہ اسلامی ممالک میں پاکستان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور ایک بڑے بھائی کی حیثیت حاصل ہے۔ پاکستان نے جب ایٹمی دھماکے کیے تھے تو تمام اسلامی ممالک نے ان ایٹم بم کو اسلامک بم کا نام دیا تھا، جو اس بات کی خمیازی ہے کہ تمام اسلامی ممالک پاکستان کو اپنا حصہ سمجھتے، اور ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اتحاد اور اتفاق پیدا کریں تمام ملکوں میں، تاکہ سب ہم آپس میں مل کر اتنا جو اسٹرانگ معیشت ہے، ہمارے پاس فوج ہے، ہمارے پاس سمندر ہیں، ہمارے پاس جو معدنی وسائل ہیں، ہر چیز بیش بہا ہے، صرف بات اس چیز کی کمی ہے کہ ہمارے ہاں اتفاق نہیں ہے۔ اگر یہ اسلامی ممالک آپس میں اتحاد کر لیں تو یقین کریں کہ دنیا میں کوئی اسرائیل جیسا ملک کسی بھی اسلامی ملک کے اوپر، اسلامی ملک چھوڑ کے اسلامی کمیونٹی پر بھی کوئی ظلم کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ظاہری بات ہے اس اتحاد اور اس اتفاق کا مقصد کسی پر ظلم کرنا، کسی پر قبضہ کرنا کوئی اس طرح کا نہیں ہے۔ اس کا مقصد صرف اپنا دفاع ہے، تو اپنے دفاع کے لیے اسلامی ملکوں کو ضرور اکٹھا ہونا چاہیے، تاکہ دنیا کے باقی ممالک جو کہ غاصبانہ قبضہ کیے ہوئے ہیں مختلف اسلامی ممالک پر، ان کو ایک کلیئر میسج جائے، جس کے اندر فلسطین والے ہیں، کشمیر والے ہیں، ان کو بڑی سپورٹ کی ضرورت ہے، جہاں پر جب تک ہم اکٹھے نہیں ہوں گے ان ممالک کو ہم سپورٹ نہیں کر سکتے۔ ڈیئر ویورز، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں باقی ممالک کا تعارف آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا مت بھولیے گا۔